نے آپ کو بتایا کہ افغانستان انڈیا سے بات کیے بغیر جو ہے وہ کسی اور سے بات نہیں کرتا. وہ اتنا ٹرسٹ کرتے ہیں انڈیا پر. بہت زیادہ اعتماد کا رشتہ ہے بھارت اور افغانستان کے بیچ. اس کی ایک اور وجہ ہے کہ بھارت نے افغانستان میں کنسٹرکشن کے بہت کام کیے ہیں. ڈیم سے لے کر سکولز کالجز یہ سب چیزیں وہاں پر افغانستان میں بھارت نے بنوائی ہیں. تو ایک طرف ایک ملک جو ہے وہ اینٹ سے اینٹ بجوا دیتا ہے جہاد لڑ کے ان کا. بے شک لاکھوں ملینز لے لیے, وہ بھلائی نہیں, وہ ان کے ساتھ برائی کی آپ نے, ان کے گھر توڑ کے ان کو کہا ہمارے گھر میں آ کے رہ لو. دوسری طرف جو دوسرا ملک ہے آپ کا ہمسایا, وہ انہی کے ملک میں کنسٹرکشن کے اور چیریٹی کے اور فلاحی کام کروا رہا ہے. تو وہ کس سے محبت کریں گے؟ کوئی لوگ پاگل تو نہیں ہوتے نا زیادہ عرصہ. آپ ہمیشہ ہر کسی کو تو بے وقوف نہیں بنا سکتے نا, کبھی کبھی تو کچھ الٹا بھی ہو جاتا ہے. تو जय हिंद। स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक और लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। दोस्तों, पाकिस्तान आपने देखा होगा जब अफ़गानिस्तान से अमेरिका गया था और तालिबान आया था, तब पाकिस्तानियों को उम्मीद थी कि कहीं तालिबान हमें कश्मीर लेकर देगा, लेकिन वैसा कुछ भी नहीं हुआ। और तालिबान ने आते ही जिस तरह दोस्तों पाकिस्तानियों की क्लास लेनी स्टार्ट की, उसके बाद पाकिस्तानी मीडिया के होश उड़े हुए हैं। और देखिए किस तरह से भारत के साथ जिस तरह अफगान तालिबान के रिश्ते हैं उनको लेकर चर्चा कर रहा है। तो और दोस्तों, अब जो हाल फिलहाल में आपने देखा होगा T20 वर्ल्ड कप चल रहा था, उसमें किस तरह से अफगान टीम जिस तरह आए दिन एक से एक बढ़िया मैच जीत रही थी, उसको लेकर भी पाकिस्तानी मीडिया के होश उड़े हुए थे, क्योंकि पाकिस्तानी टीम ज़्यादा कुछ कर नहीं पाई थी और अफगानों की कामयाबी इनको कभी भी रास नहीं आती। और दोस्तों, अफगान पाकिस्तानियों का दोगला चेहरा हमेशा से अच्छी तरह से जानते हैं, और अफगानिस्तान के जैसे हालात में पहुंचा है, वह पाकिस्तानियों की वजह से पहुंचा है। लेकिन अफगान अब पाकिस्तानियों पर फिर कभी भी किसी भी तरह का भरोसा नहीं करते, और जब भी मौका मिलता है तो पाकिस्तानियों को उनकी औकात दिखाने का मौका भी नहीं छोड़ते। उसको लेकर दोस्तों अब पाकिस्तानी मीडिया देखिए किस तरह की बातें कर रहा है कि यह सब भारत को खुश करने के लिए ऐसा कर रहे हैं। और भारत ने जिस तरह का दोस्तों अफगान लोगों के लिए डेवलपमेंट का काम किया, उसको लेकर भी पाकिस्तानी मीडिया देखिए किस तरह से जहर उगलने की कोशिश कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, हम आपको एक वीडियो दिखाते हैं। इससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। ए बुक सेलर भी एक है इसी के ऊपर कि वहां पे कैसी थी किताब, जिंदगी थी. तो उसको बर्बाद करके रख दिया और आपने जिहाद लड़ा. और फिर ये पूछा जाता है कि जनाब वो नफरत क्यों करते हैं. उसके बाद वहां पर दहशतगर्दी आई, वहां पर ये सब कुछ होता रहा. और फिर उसके बाद उनको जो मिलियंस ऑफ अफगानीज को पनाह दी, रिफ्यूज दिया आपने अपने कंट्री में पाकिस्तान ने, तो उसकी तो एड ली, उसका तो पैसा लिया है. अब देखें ना, किसी के साथ आप मुल्क बर्बाद कर दें, उसके बाद आप कहें कि हाँ जी आ जाओ हम तुम्हें पनाह दे देते हैं, उसको अपने घर में आप पनाह दें, वो फिर वहां से जिंदगी शुरू करें, और ऐसे ही नहीं उनके लिए आप पैसा ले लें. तो ये तो बाकायदा वहां पर कहते हैं कि उस दौर में जिस वक्त ये जहाद लड़ा जा रहा था, तो जो जनरल जिया और उसकी हुकूमत थी, उसके जो ऑफिशियल्स थे, उनकी तरफ से अमेरिका में बाकायदा ये जो है वो भेजे जाते थे लेटर्स, और उनको कहा जाता था कि जनाब पैसे देर हो गई है, पैसे नहीं आए अभी तक. तो एक मरतबा जो यूएस के प्रेसिडेंट कोई जो भी थे उस वक्त, या तो उन्होंने कहा था कि भाई ये पैसा जा कहाँ रहा है, दे दे के थक गए, कितने जाना पैसा, कितने चला जाता. वो तो बाद में पता है आपको, कुछ अर्सा पहले स्विस बैंकों में जो पैसे निकले उसमें पता चला है कि उस वक्त के तो जनरल अख्तर अब्दुल रहमान से लेकर जो जो लोग थे उनके बैंक भरे हुए, तो वो पैसा इसी तरीके से हुआ. ये कोई नई बात तो है नहीं, पाकिस्तान में तो पैसे इसी तरीके से होते हैं, आपको पता है. तो ये है कि आपने उनको पनाह नहीं दी, आपने उनकी जिंदगियां बर्बाद की. और उसके बाद अच्छा, फिर उसके बाद जब हम थोड़ा सा जो नियरेस्ट है पीरियड उसमें आ जाएं जब आप, तो आप देखते हैं कि फिर उसके बाद फिर यूएस ट्रूप्स का वहां पर रहा, सब रहा. तो अशरफ गनी की हुकूमत भी नफरत करती रही, और उसके बाद तालिबान आए, वो ज्यादा नफरत करते रहे. अब क्या हुआ, तालिबान जिस वक्त आए तो उस वक्त ये हुआ कि जनाब अब तो पाकिस्तान की जो हुकूमत है और पाकिस्तान जो बड़ा करीब हो जाएगा अफगानिस्तान से. तो उल्टा हुआ है. उल्टा हिसाब क्यों हुआ है? अशरफ गनी की हुकूमत तक तो ये कहना, आप ये कहते रहे कि जनाब वो अफगानिस्तान जो है ना वो इंडिया के हाथों में खेल रहा है, इंडिया जो है वो अशरफ गनी इंडिया के साथ है, और वहां पे जो है फुटप्रिंट्स है वगैरह वगैरह सब कुछ ये चलता है. तो इस वजह से जो है ये कुछ हो रहा है पाकिस्तान के साथ. तो तालिबान को लाना है. अब तालिबान आ गए, तालिबान को ले आए, और तालिबान ने फिर ईंट से ईंट बजा दी पाकिस्तान की. तो क्या वजह है? मुझे तो इस चीज़ की समझ नहीं आती कि जिनके साथ बड़े अच्छे रिलेशंस होते हैं, ताल्लुकात होते हैं, हिस्टोरिकल रिलेशंस जिनके साथ कहे जाते हैं, उनसे भी पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं. जो कभी बड़े गहरे दोस्त भी थे वो भी अब बिल्कुल खिलाफ हो चुके हैं.
وہ ٹھیک ہے کہ اگر آپ آگے سے یہ کہیں کہ جناب دانے تو ہیں نہیں، جس کے گھر پیسہ اسی گھر ایسی، تو صرف یہ بات تو نہیں ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف یہی ہو. میں نے آپ کو ہسٹری بتا دی کیا ہے، کیا کچھ ہے. تو یہ تمام جو پاسٹ آپ کا ہے، اس کے اوپر یہ ساری جو اس وقت عمارت کھڑی ہے آپ کے پاکستان افغانستان کے ریلیشنز کی، وہ اس کے اوپر کھڑی ہے، ان بنیادوں پر. اتنی کمزور بنیادیں، ان کے اندر اتنا بارود بھرا ہوا ہے کہ آپ وہ بارود سے بھری ہوئی بنیادوں کو اب جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکتے. وہ گر چکی ہیں، بلکہ وہ وہ کہتے ہیں بس ختم اب جو بھی ہے. جس طرح کی وہاں سے باتیں آتی رہتی ہیں. اچھا، اس میں نا انڈیا کی جو میں نے پالیسی اور اسٹریٹجی کی بات کی، کمال کی ایک تو یہ کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بھارت کی، دیکھیں نا، ایک طرف یہ ہے کہ آپ کے جو تعلقات تھے وہ خراب سے خراب تر ہو جاتے ہیں دوستوں کے ساتھ، دشمن بن جاتے ہیں جو دوست ہوتے ہیں. جو مسلم امہ ہے وہ بھی دشمن بنی ہوئی ہے. ایران کو دیکھ لیں اور جو جو کچھ ہوتا رہا ہے. تو افغانستان کے ساتھ تو انڈیا کے ریلیشنز ایسے تھے کہ جس وقت طالبان آئے تھے تو اصولی موقف پر اپنے جو ان کا سٹینس تھا انہوں نے وہ اٹھ کے چلے گئے، انہوں نے کہا ویسے ہی بند سب کچھ. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ ان کے ساتھ ریلیشنز اچھے بنائے. آج جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ افغانستان انڈیا سے بات کیے بغیر جو ہے وہ کسی اور سے بات نہیں کرتا. وہ اتنا ٹرسٹ کرتے ہیں انڈیا پر، بہت زیادہ اعتماد کا رشتہ ہے بھارت اور افغانستان کے بیچ. اس کی ایک اور وجہ ہے کہ بھارت نے افغانستان میں کنسٹرکشنز کے بہت کام کیے ہیں، ڈیم سے لے کر سکولز، کالجز، یہ سب چیزیں وہاں پر افغانستان میں بھارت نے بنوائی ہیں. تو ایک طرف ایک ملک جو ہے وہ اینٹ سے اینٹ بجوا دیتا ہے جہاد لڑ کے ان کا، بے شک لاکھوں ملینز لے لیے، وہ بھلائی نہیں، وہ ان کے ساتھ برائی کی آپ نے، ان کے گھر توڑ کے ان کو کہا ہمارے گھر میں آ کے رہ لو. دوسری طرف جو دوسرا ملک ہے آپ کا ہمسایہ، وہ انہی کے ملک میں کنسٹرکشن کے اور چیریٹی کے اور فلاحی کام کروا رہا ہے. تو وہ کس سے محبت کریں گے؟ کوئی لوگ پاگل تو نہیں ہوتے نا زیادہ عرصہ. آپ ہمیشہ ہر کسی کو تو بے وقوف نہیں بنا سکتے نا، کبھی کبھی تو کچھ الٹا بھی ہو جاتا ہے. تو وہی ہو گیا. تو یہ پالیسیز اسٹریٹجی جس کے اندر بھارت میں ہمیں افریقن کنٹریز میں بھی نظر آتا ہے کہ وہ وہاں پر کتنا انفلوئنس ہے بھارت کا. آپ یہ دیکھیے افغانستان میں، آپ یہ دیکھیے اس کی وجہ یہ کہ ان کی پالیسیز جو پبلک ہوتی ہے اس کے بھلائی کے لیے وہ سب سے پہلے وہاں پہ کام کرتے ہیں. اور پھر ان کو اس سے کنٹریز جانتی ہیں کہ وہ ٹرسٹ کرتے ہیں، وہ بھارت پر اعتماد کرتے ہیں. پاکستان پہ کوئی اعتماد نہیں کرتا، ان کے اپنے لوگ، اندر کے لوگوں سے لے کر باہر کے لوگ، کوئی اعتماد نہیں کرتا، کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا. یہ جو میں بات کر رہی ہوں نا، یہ اس کے اوپر میں دیکھ رہی تھی کہ ایک جو نجم سیٹھی صاحب ہیں وہ بھی بات کر رہے تھے آج شامل ہے کہ جو ایڈ دی گئی اس کے اندر بھی کس طریقے سے دی گئی، اور کیسے جن کو آپ نے کوشش کی کہ اپنے حق میں بنائیں ان کو بھی آپ نے اپنے خلاف کر لیا. تو یہ جو ہے، اس کو بھی میں سمجھتی ہوں کہ یہ بھی وہ جو اصل میں جو کلیئر کٹ پکچر ہے اس کے اندر یہ اس میں بھی مجھے تھوڑا وہ نظر آ رہا ہے کہ دیکھیں اگر آپ اس طرح کر رہے ہیں تو اپنے لیے کریں نا. افغانستان تو یہ نہیں کہہ رہے تھے آپ کو کہ آپ یہ کریں، تو افغانستان کے کا اس سے کوئی تعلق نہیں. تو پھر ظاہر ہے کہ وہ تو نفرت کریں گے اور وہ کرتے ہیں. اس میں ایک اور چیز بڑی اہم ہے، کسی نے اس میں مینشن بھی کیا. دیکھیے جو افغانستان اور بھارت کی ہم ریلیشنز کی بات کرتے ہیں نا، تو یاد رکھیے گا کہ یہ جو بھارت کی اور افغانستان کی جو سویلائزیشنز ہیں وہ بہت زیادہ پرانی ان کے لنک ہے، بہت 5000 ایئرز. افغانستان اور بھارت کی جب ہم سویلائزیشن کی بات کرتے ہیں تو بالکل صحیح کہا آپ نے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب میں تو یہ بات کر رہی ہوں نا، دیکھیے میں یہ بات کر رہی ہوں آپ سے کہ جو اس وقت کے حالات ہیں نا ہم تو اس پہ بات کریں، لیکن جب ہم پیچھے جاتے ہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں ذرا یہ بتانا چاہتی ہوں، راجندر پرساد کہہ رہے ہیں کہ بھارت اور افغانستان کا سویلائزیشنل ریلیشن شپ ہے فرام اوور 5000 ایئرس، نتھنگ نیو. ایگزیکٹلی یہ بھی بات صحیح ہے. اچھا صرف بھارت اور افغانستان کے نہیں، بھارت اور عرب کنٹریز کا بھی ہے اس میں. آپ جب جائیں گے تو اس میں بھی آپ کو جو سویلائزیشنل جو ریلیشن شپ اور جو لنک ملتا ہے وہ بھی بہت دور تک جاتا ہے. تو اس کی تو وجہ یہ ہے نا کہ دیکھیے ایک ون آف دی موسٹ ایشینٹ سویلائزیشنز ہیں، تو اس کے تو یہ والے ریلیشنز جو ہیں یہ تو نکلیں گے ان سویلائزیشنز کے ساتھ، یہ تو اپنی جگہ پر بات ہے. اچھا دیکھیں جب ہم اس سے تھوڑا سا جو ہے وہ اور اس پہ آگے بڑھیں تو ایک آخری بات اب اس کے اوپر کروں گی کہ جنرل مبین کی ایک میں ویڈیو دیکھ رہی تھی. ہو سکتا ہے وہ بہت ساری باتیں ایسی انہوں نے کی ہوں کہ جو غلط ہو، ٹھیک ہے نا. وہ کچھ ایسی باتیں کر دیتے ہیں جس میں جو لڑائی کا اور نفرت کا بہت ہی زیادہ وہ ہوتا ہے، تو وہ اپنی جگہ پر میں اس پہ. لیکن کچھ بات جو انہوں نے کی، انہوں نے ایک جگہ پہ
मैं देख रही थी वीडियो इस वक्त वायरल हो रही है व्हाट्सएप ग्रुप में। आपको पता है अब मीडिया कुछ रुकने नहीं देता। ये जो भाई साहब ने जिन्होंने मुझे धमकियां दी है ना, जहां से भी दी गई हैं मुझे धमकियां, तो मुझे एक रोक लेने से आप क्या, जो सोशल मीडिया और मीडिया पर जो कुछ चल रहा है और जो सच्चाई और हकाइक और जो पास्ट से क्लिप्स उठा उठा के उसको पोस्ट किया जाता है, वो वाली आप हिस्ट्री को मिटा पाएंगे? नहीं मिटा पाएंगे ना। उसके पर बात आपको करनी पड़ेगी, इसीलिए हम कर रहे हैं। तो बात ये है कि जनरल मोमीन ये कह रहे थे कि ये जो नमक हराम कहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से एक लफ्ज भी इस्तेमाल किया जाता है नमक हराम, अफगानियों को, कि जी हमने जगह दी, हमने इनको पनाह दी, लाखों मिलियंस अफगानीज रहते रहे रेफ्यूजीज के तौर पर, और अब हमारे खिलाफ हैं, और फिर अब उनको उठा उठा के फेंका जा रहा है। एक नफरत की ये भी वजह है। जिस तरीके से पाकिस्तान में अफगानीज को निकाला गया और उनको उठा उठा के वापस जिस तरीके से भेजा गया है, वो एक नफरत की सबसे बड़ी वजह अभी के लिए वही बन सकती है। किसी और की जरूरत नहीं है आपको। जिनकी जनरेशन्स वहां पर पल रही थी, उनको आपने, जब आप इस पे आए तो उनको किसने उनके मुल्क को तबाह किया था? उनको लाने वाला कौन था? और आप तो दोस्तों, पाकिस्तानी मीडिया चाहे कुछ भी कहे, लेकिन अफगानिस्तान के नाम पर पाकिस्तानियों ने हमेशा पैसा बनाने की कोशिश की, और जितने भी अफगान पाकिस्तान में रहते थे उनका फंड भी पाकिस्तान लेता रहा। और भी कई मामलों में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के नाम पर खूब पैसा बनाया, लेकिन उसमें दोस्तों किसी की जान गई तो वह अफगान लोग थे। और अब अफगान पाकिस्तानियों की सच्चाई पूरी तरह से जानते हैं। वही आपने देखा होगा, भारत हमेशा से अफगान लोगों की मदद करने के लिए सबसे पहले आगे तैयार खड़ा हुआ मिला है, तो उसको लेकर अफगानिस्तान के लोग भी अच्छी तरह जानते हैं। और बहुत सारे भारतीय यूट्यूबर और ब्लॉगर आपने देखा होगा किस तरह से अफगानिस्तान की यात्रा पर जाते हैं, तो अफगान लोग भारतीयों का किस तरह से अपने तहे दिल से स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, यह पाकिस्तानियों को कभी भी हजम नहीं होगा। तो इसको लेकर हम पाकिस्तानियों का चाहे कुछ भी कहना हो, लेकिन असल में तो दोस्तों अफगान और इंडिया की दोस्ती है, यह काफ़ी मजबूत है और आगे भी इसी तरह की रहेगी। तो दोस्तों, हम आपके लिए इसी तरह की एक से एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।